स्कॉर्पियो, फरवरी तुम्हें चौंकाने नहीं आया। ये महीना तुम्हें वो सच दिखाने आया है जिसे तुम काफी वक्त से अपने काबू में रखने की कोशिश कर रहे हो। तुम वो इंसान हो जो बात कहने से पहले 100 बार सोचता है, जो हर चेहरे के पीछे छुपी नीयत को महसूस कर लेता है और जो खामोश रहकर भी सूरत हाल को कंट्रोल में रखने की सलाहियत रखता है। लेकिन फरवरी 2026 तुम्हें ये समझाने आया है कि हर कंट्रोल हिफाजत नहीं होता। पिछले कुछ अरसे से तुमने शायद ये महसूस किया हो कि तुम बज़ाहिर मजबूत हो, मगर अंदर कहीं एक बोझ सा जमा हो रहा है। ये बोझ किसी एक दिन का नहीं, ये इन बातों का है जो तुमने सोची मगर कह नहीं पाए। एक पैगाम जो तुमने लिखा मगर भेजा नहीं। एक फैसला जिसे तुमने समझ लिया मगर आगे बढ़ाने से खुद को रोक लिया। स्कॉर्पियो अक्सर खामोशी को अपनी ताकत समझ लेता है, लेकिन हर खामोशी ताकत नहीं होती। कुछ खामोशियां वक्त के साथ दबाव बन जाती हैं और फरवरी इस दबाव को नजरअंदाज नहीं होने देगा। ये महीना तुम्हें रोक कर पूछेगा, क्या तुम वाकई ही सब कुछ संभाले हुए हो या तुम सिर्फ ये जाहिर कर रहे हो कि तुम मजबूत हो। ये सवाल सिर्फ जहनी नहीं होगा, ये सवाल तुम्हारी मोहब्बत में भी आएगा, तुम्हारे काम में भी और तुम्हारे माली फैसलों में भी। स्कॉर्पियो की असल आजमाइश ये नहीं कि वो कमजोर है, असल मसला ये है कि वो सब कुछ अकेले संभालना चाहता है। फरवरी 2026 इसी आदत को चैलेंज करेगा। अगर तुम किसी रिश्ते में हो, ये सोचते हो कि कम बोलने से बात खुद ठीक हो जाएगी, तो ये महीना तुम्हें ये एहसास दिलाएगा कि कुछ बातें वाज़ा किए बगैर हल नहीं होती। अगर तुम काम या तालीम में ये सोचकर रुके हुए हो कि अभी वक्त नहीं आया, तो फरवरी तुम्हें आहिस्ता नहीं, साफ तरीके से फैसला करने पर मजबूर करेगा। और अगर तुम पैसे के मामले में खामोश मंसूबे बना रहे हो और सब कुछ अकेले मैनेज करना चाहते हो, तो ये महीना तुम्हें सिखाएगा कि शफाफियत के बगैर कोई मंसूबा देर तक नहीं चलता। स्कॉर्पियो के लिए फरवरी का सबसे बड़ा सबक ये है, कंट्रोल और हिफाजत एक जैसी चीजें नहीं हैं। कभी कभी कंट्रोल छोड़ना कमजोरी नहीं होता, बल्कि खुद को सही सिमत में आगे बढ़ने की इजाजत देना होता है। ये महीना तुम्हें मजबूर नहीं करेगा कि तुम सब कुछ बदल दो, लेकिन ये तुम्हें ये मौका जरूर देगा कि तुम सच बोल सीखो, कम से कम अपने आप से। अगर तुमने इस महीने में अपने अंदर के दबाव को पहचान लिया, तो बहुत सी उलझनें वहीं कम होना शुरू हो जाएगी। लेकिन अगर तुमने हस्बे आदत हर बात को अंदर ही अंदर दबाए रखने का इंतखाब किया, तो फरवरी इस बोझ को और ज्यादा वाज़ेह कर देगा। ये कोई धमकी नहीं है, ये एक इशारा है, और स्कॉर्पियो इशारों को नजरअंदाज नहीं करता, वो इनसे सीखता है। अब हम देखेंगे कि यही दबाव मोहब्बत, काम और पैसे में किस तरह हकीकत बनकर सामने आता है। क्योंकि स्कॉर्पियो, ये महीना तुम्हें कमजोर करने नहीं आया, ये तुम्हें ज्यादा सच्चा बनाने आया है। स्कॉर्पियो, अब हम बात को बिल्कुल अमली और वाज़ेह रखते हैं, ताकि फरवरी 2026 में तुम ये जान सको कि कहाँ रास्ता खुल सकता है, कहाँ रुकावट है और कहाँ तुम्हारी शऊरी कोशिश नतीजा बदल सकती है। पहले बात करते हैं मोहब्बत की। फरवरी 2026 में मोहब्बत मुमकिन है, अगर तुम अपने जज्बात को इशारों से नहीं, सही लफ्जों से बयान करो। ये महीना तुम्हें ये मौका देगा कि तुम सामने वाले को ये अंदाज़ा दे सको कि तुम क्या चाहते हो, ना कि ये कि वो तुम्हें क्या समझ रहा है। मिसाल के तौर पर, एक बात जो तुम कई दिनों से दिल में रखे हुए हो, अगर तुम इसे वक्त पर कह दो, तो रिश्ता मजीद बोझल होने से बच सकता है। लेकिन मोहब्बत मुमकिन नहीं रहेगी अगर तुम खामोश रहकर सामने वाले को आजमाने की कोशिश करो। ये महीना अंदाजों और क्यास पर रिश्ते चलाने की इजाज़त नहीं देगा। मोहब्बत कोशिश के साथ मुमकिन है, अगर तुम ये मान लो कि कमज़ोर दिखाई देना हमेशा नुकसान नहीं देता, कभी कभी यही बात कुर्बत पैदा करती है। काम और तालीम के मैदान में फरवरी 2026 में तरक्की मुमकिन है, अगर तुम अपनी तवानाई एक वाज़ेह सिमत में लगाओ। ये महीना उन स्कॉर्पियो के लिए मददगार है जो गैर ज़रूरी बहस या ताकत आजमाई से खुद को दूर रखते हैं। मिसाल के तौर पर, एक जिम्मेदारी जो तुमने पहले भी अच्छी तरह निभाई है, अगर तुम इस बार इसे बगैर शोर के मुकम्मल कर दो, तो इसका असर तुम्हारी साख पर वाज़ेह नज़र आएगा। लेकिन पेशरफ्त मुमकिन नहीं रहेगी अगर तुम हर मामले में अपनी बरतरी साबित करने की कोशिश करो। फरवरी इस रवैये को आगे बढ़ने नहीं देगा। काम और तालीम में कामयाबी कोशिश के साथ मुमकिन है,
اگر تم یہ سیکھ لو کہ ہر اختلاف ذاتی حملہ نہیں ہوتا اور ہر بات تمہارے قابو میں ہونا ضروری رہے اور پیسہ فروری 2026 میں مالی بہتری ممکن ہے اگر تم فیصلے مکمل معلومات کے ساتھ کرو۔ یہ مہینہ تمہیں فائدہ دے سکتا ہے اگر تم رسک لینے سے پہلے تمام پہلو دیکھ لو، نہ کہ صرف اپنی انٹیوشنز پر انحصار کرو۔ لیکن مالی استحکام ممکن نہیں رہے گا اگر تم خفیہ منصوبوں پر زیادہ بھروسہ کرو اور ضروری باتیں سامنے نہ لاؤ۔ مثال کے طور پر اگر تم کسی معاملے میں صرف یہ سوچ کر آگے بڑھ رہے ہو کہ بعد میں دیکھ لیں گے، تو فروری اس لاپرواہی کو سامنے لے آئے گا۔ پیسے میں بہتری کوشش کے ساتھ ممکن ہے اگر تم واضح حساب رکھو اور فیصلوں کو جذبات کی بجائے حقیقت پر رکھو۔ سوال یہ ہے، یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ فروری 2026 میں سیٹرن تمہیں یہ سکھا رہا ہے کہ اصل طاقت ذمہ داری قبول کرنے میں ہوتی ہے، نہ کہ ہر چیز اپنے قابو میں رکھنے میں۔ یورینس تمہارے اندر اچانک تبدیلی کی خواہش جگا رہا ہے، لیکن بغیر منصوبے کے یہ خواہش الجھاؤ پیدا کر سکتی ہے، اور نوڈز تمہیں بار بار اسی جگہ واپس لا رہے ہیں جہاں تم نے کنٹرول اور اعتماد کے درمیان غلط انتخاب کیا تھا۔ یہ دباؤ تمہیں سزا دینے نہیں آئے، یہ تمہیں زیادہ صاف اور مضبوط بنانے آئے ہیں۔ اگر تم نے ان اشاروں کو وقت پر سمجھ لیا تو فروری تمہارے لیے رکاوٹ نہیں بنے گا، لیکن اگر تم نے انہیں انا کے نیچے دبا دیا تو وہی مسائل دوبارہ زیادہ واضح شکل میں سامنے آ جائیں گے۔ اب سوال یہ نہیں کہ حالات کیا رخ لیتے ہیں، اصل سوال یہ ہے کہ تم ان حالات میں کون سا رویہ اختیار کرتے ہو۔ اسکارپیو، اب ہم فروری کو تمہاری روزمرہ زندگی میں واضح شکل دیتے ہیں تاکہ تم یہ جان سکو کہ یہ مہینہ تم سے عملی طور پر کیا مانگ رہا ہے۔ اسکارپیو کی روزمرہ ذہنی کیفیت، فروری میں تم گہرائی سے سوچو گے، لیکن اس بار یہ گہرائی یا تو تمہیں واضح کرے گی یا تمہیں تھکا دے گی۔ فیصلہ تمہارے رویے پر ہوگا۔ اگر تم نے ہر خیال کو خاموشی سے دبائے رکھا تو ذہنی بوجھ بڑھے گا، لیکن اگر تم نے کسی ایک محفوظ طریقے کا انتخاب کر لیا، جیسے چند سطریں لکھ لینا یا کسی قابل اعتماد شخص سے بات صاف کر لینا، تو یہی مہینہ تمہیں ہلکا کر دے گا۔ یاد رکھو، ہر بات اکیلے سنبھالنا لازمی نہیں ہوتا۔ مہینے کے شروع میں تم محسوس کرو گے کہ کچھ معاملات اب مزید ٹالے نہیں جا سکتے۔ درمیانی دنوں میں یہ واضح ہو جائے گا کہ کن جگہوں پر تم صرف کنٹرول کی وجہ سے رکے ہوئے ہو، اور مہینے کے آخر میں تمہارے سامنے صاف نظر آئے گا کہ کون سی چیزیں تمہارے ساتھ آگے بڑھ سکتی ہیں اور کن کو یہیں چھوڑ دینا بہتر ہے۔ یہ سب اچانک نہیں ہوگا، یا آہستہ آہستہ تمہیں فیصلہ کرنے کے قابل بنائے گا۔ فروری 2026 میں اسکارپیو کے لیے سب سے ضروری قدم یہ ہے کہ وہ ہر چیز اپنے قابو میں رکھنے کی ضد چھوڑ دے۔ اگر تم ہر رشتے، ہر کام اور ہر مالی فیصلے میں صرف کنٹرول تلاش کرو گے تو یہ مہینہ تمہیں تھکا دے گا، لیکن اگر تم نے ذمہ داری اور اعتماد کے درمیان توازن سیکھ لیا تو یہی مہینہ تمہیں مضبوط بنا دے گا۔ یہاں ایک سادہ اصول رکھ لو، جو چیزیں تمہارے اختیار میں ہیں اسے نظم و ضبط سے سنبھالو، اور جو تمہارے اختیار میں نہیں اسے چھوڑنے کا حوصلہ رکھو۔ فروری 2026 اسکارپیو کے لیے کوئی معجزہ نہیں لائے گا، لیکن یہ مہینہ تمہیں وہ بنیاد دے گا جس پر آنے والے مہینے مضبوط کھڑے ہوں گے۔ اگر تم نے اس مہینے میں سچ کو قبول کر لیا، اپنی حدیں پہچان لی اور غیر ضروری لڑائیوں سے خود کو دور رکھا، تو تم واضح محسوس کرو گے کہ تم ہلکے ہو رہے ہو۔ اسکارپیو، تم طاقتور ہو، اور تمہاری اصل طاقت خاموش کنٹرول میں نہیں بلکہ واضح سمت میں ہے۔ اور آخر میں یہ بات اپنے دل میں بٹھا لو، اگر تم ہر چیز اکیلے سنبھالنے کی کوشش چھوڑ دو تو دنیا تمہارے خلاف نہیں ہو جائے گی، بلکہ تمہیں آگے بڑھنے کی جگہ مل جائے گی۔ یہی فروری 2026 کا اسکارپیو کے لیے اصل فائدہ ہے۔ اسکارپیو، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھنا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔